अच्छा, खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए, गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि आप सब इन प्रोग्राम्स के वसीले बरकत पा रहे हैं, बहुत कुछ सीख रहे हैं, और ख़ास तौर पे आज के प्रोग्राम के लिए भी हम खुदावंद का शुक्र करते हैं जिसमें आप बहुत बरकत पाएंगे और बहुत कुछ सीखेंगे। आज तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 115 है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पाएंगे। जिन खादिमों ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी के प्रिंसिपल कैनन प्रोफेसर रेवरेंड इमानुअल बहादुर साहब ने। शुक्रिया। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब। शुक्रिया साहब। नाजरीन, इससे पहले कि आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आइए हम दुआ करें। बुज़ुर्ग प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि तेरा कलाम मुक़द्दस हमारी ही ज़बान में, हमारे हाथों में मौजूद है। अब हम तेरी मिन्नत करते हैं कि अपने पाक रूह को खुदाबंद हमारे ऊपर नाजिल कर, ताकि हम इसको समझ सकें और खुदाबंद हम इसको समझा सकें। पादरी मुनव्वर खुर्शीद साहब के लिए, बुज़ुर्ग पादरी साहब के लिए, रेवरेंड कैनन इमानुअल बहादुर साहब के लिए और मैं अपने आप के लिए, इस नशिस्त को हम तेरे कंट्रोल में दे देते हैं। तेरी मदद करते हैं कि हम नहीं, तेरा पाक रूह हम में से होकर बोले। आज का ये काम और कलाम बहुत सारी ज़िंदगियों की तब्दीली और हमारी ज़ाती तब्दीली का सबब भी बने। तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 12वां बाब 8वीं आयत से 12वीं आयत तक। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है, और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई आदमियों के सामने मेरा इकरार करे, इब्ने आदम भी खुदा के फरिश्तों के सामने उसका इकरार करेगा, मगर जो आदमियों के सामने मेरा इनकार करे, खुदा के फरिश्तों के सामने उसका इनकार किया जाएगा। और जो कोई इब्ने आदम के ख़िलाफ़ कोई बात कहे, उसको मुआफ़ किया जाएगा, लेकिन जो रूहुल कुद्स के हक़ में कुफ्र बके, उसको मुआफ़ न किया जाएगा। और जब वो तुमको इबादत खानों में और हाकिमों और इख्तियार वालों के पास ले जाएं, तो फ़िक्र न करना कि हम किस तरह या क्या जवाब दें या क्या कहें, क्योंकि रूहुल कुद्स उसी घड़ी तुम्हें सिखा देगा कि क्या कहना चाहिए। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाजरीन, आज का ये प्रोग्राम गुज़श्ता प्रोग्राम की एक कड़ी है, उसी का तसलसल है। चूँकि लास्ट जो प्रोग्राम है, गुज़श्ता जो प्रोग्राम है, उसमें हम सीख रहे थे, जान रहे थे जो कुफ्र बकने का कानून है, ब्लास्फेमी लॉ है, इसकी बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक क्या हकीकत है, क्या अंडरस्टैंडिंग है, इसकी थियोलॉजी की क्या अप्रोच है, ये सब कुछ हम गुज़श्ता प्रोग्राम में जान रहे थे, सीख रहे थे। इसकी एटमोलॉजी के बारे में हमने जाना, सीखा कि ये लफ्ज़ कैसे बना है और किन अल्फाज का मुरक्कब है। हमने बड़ी वजाहत के साथ इस पे सैर हासिल गुफ्तगू की। आज इससे आगे बढ़ते हुए इस आयत के तनाजुर में जो 10वीं आयत यहाँ पे बयान की गई है कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी ज़ुबान अक़दस से इरशाद फरमा रहे हैं कि जो कोई इब्ने आदम के ख़िलाफ़ कोई बात कहे उसे मुआफ़ किया जाएगा, लेकिन जो रूहुल कुद्स के हक़ में कुफ्र बके उसको मुआफ़ न किया जाएगा। आज हम इस पे और मज़ीद बात करेंगे और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पाएंगे। सबसे पहले हम जानेंगे प्रिंसिपल साहब से। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। सर, इस आयत में जो एक तासुर दिखाई दे रहा है, नज़र आ रहा है, वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह के ख़िलाफ़ गुनाह किया जा सकता है। एक सतही अगर हम बात करें, जब तक आप जैसी हमें रहनुमाई नहीं मिलती तब तक मैं बात कर रहा हूँ, तो तासुर ये नज़र आ रहा है कि रूहुल कुद्स के ख़िलाफ़ गुनाह की इजाज़त नहीं है। क्या आप हमारी रहनुमाई करें? खुदा बाप जो तसलीस का पहला कनूम है और खुदावंद यीशु मसीह जो तसलीस का दूसरा कनूम है, इनके ख़िलाफ़ गुनाह किया जा सकता है? दरअसल बात ये है कि जब हम खुदाए सालूस व वाहद पर बाइबल मुक़द्दस की तालीम को देखते हैं और इंसान के साथ उसके ताल्लुक़ और रिश्ते की,
اور تخلیق کائنات کے وقت آدم جو خلق کیا اس کو دیکھتے ہیں تو اس وقت خدا نے اپنے منہ کے کلام سے سب کچھ پیدا کیا، خلق کیا، آدم کو بنایا، زندگی کا دم پھونکا۔ ایک عجیب بات کی خدا نے کہ اس کے اندر جو ذہن تھا، ٹھیک ہے، اس کے اندر اس نے اس کو ایک فری چوائس عطا کی کہ چنوتی تیری ہے۔ مطلب اس کا کیا ہے کہ باغ کے سارے درختوں کا پھل تو کھا سکتا ہے لیکن جو بیچ میں ہے وہ نہ کھانا۔ اس نے اس فری ول جو اندر چنوتی ہے انسان کے اندر، کیونکہ خدا نے انسان کو پپٹ نہیں بنایا، خدا ڈکٹیٹر نہیں ہے، اس نے ایک فری چوائس دی ہے۔ اور فری چوائس کے خلاف جیسے یسوع فرماتا ہے مکاشفہ کی کلیسیاؤں کو، جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ اس کا معنی یہ محاورہ ہے عربی عبرانی، اس کا مطلب ہے جو کوئی عمل کرنا چاہتا ہے کرے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ لیکن خدا یہاں پر جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا خدا اور خداوند یسوع مسیح کے خلاف گناہ کیا جا سکتا ہے اور روح القدس کے خلاف کیوں نہیں؟ یہ ایک گہری بات ہے کہ مقدس تثلیث، عام طور پہ تثلیث کہا جاتا ہے، میں نہیں کہوں گا، مقدس تثلیث کے دو اقانیم، اور اقانیم صورتیں اس کا اردو ترجمہ ہے، اس کے خلاف تو گناہ کر لیا لیکن روح القدس کے خلاف گناہ نہیں ہے۔ یہ گہرا سوال ہے، لیکن لوگ خدا کے خلاف بھی گناہ کر رہے ہیں، خداوند یسوع یہوہ یسوع کے خلاف بھی گناہ کر رہے ہیں، روح القدس کے خلاف بھی گناہ ہو رہا تھا اور آج بھی ہو رہا ہے۔ کیسے؟ شرع کے عالموں کے پاس شریعت موجود تھی اور ذہن کے اندر سوچنے کی، غور و فکر کرنے کی اور فہم حاصل کرنے کی، عمل کرنے کی ساری جبلتیں، قابلیتیں، فیکلٹیز خدا نے بخش رکھی تھیں، لیکن افسوس شرع کے عالم اس کو استعمال نہیں کر رہے تھے اس کو، اور وہ دیکھتے ہوئے بھی، جیسے یسایہ نبی نے کہا، دیکھتے ہوئے بھی نہیں دیکھتے تھے، سنتے ہوئے بھی نہیں سنتے تھے۔ روح القدس کیا کہہ رہا ہے کتاب مقدس میں سے؟ یسوع جو روح کے مسح میں کلام کرتا تھا، ان سے روح کیا فرماتا ہے؟ بار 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 وہ اسے رد پر رد کیے جا رہے تھے، اس لیے چونکہ تواتر سے وہ رد کر رہے تھے، اور پھر آخر پہلے تو روح اقدس قائل کرتا ہے، اور اگر کوئی اس کی قائلیت کو قبول نہ کرے تو پھر وہ اسے مجرم ٹھہرا دیتا ہے۔ یہ خدا کا نظام ہے عدالتی، یہ عدالتی نظام ہے، اور لوگ آج بھی، حتیٰ کہ اب یہاں پر ذرا دیکھیں مقدس یوحنا کا خط، ذرا مہربانی کیجئے، اور مقدس یوحنا کی معرفت خدا روح القدس کے الہام سے ہمیں یہ کہتا ہے کہ جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، جو کوئی گناہ کرتا ہے وہ شرع کی مخالفت ہے، اور جو گناہ کرتا ہے شرع کی مخالفت ہی ہے، اور تم جانتے ہو کہ خدا کا بیٹا یسوع اسی لیے ظاہر ہوا۔ چھٹی آیت، جو کوئی اس میں قائم رہتا ہے وہ گناہ نہیں کرتا۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا، اس کا جو اصل متن ہے اس کے مطابق اس کا مطلب ہے جو کوئی خدا سے پیدا ہوا اس میں قائم رہتا ہے وہ گناہ کرنے کا عادی نہیں رہتا۔ اب میں گناہ کرنے کا عادی نہیں ہوں، مسیح کے پاس آنے سے پہلے میں عادتاً، جیسے روٹی کھاتا، کپڑا پہنتا، سوتا ہوں، عادت ہے میری، میں عادتاً گناہ کرتا تھا۔ اب مجھے بھی گناہ سے نفرت ہے، لیکن گناہ ہو جاتا ہے۔ لیکن جو شریعت سے باہر ہے، جو مسیح سے باہر ہے، وہ روح القدس کی آواز کو تواتر سے رد کرتا رہتا ہے، اور بالآخر خدا پاک روح پھر اسے مجرم
ٹھہرا دیتا ہے. لیکن خدا کے خلاف سوال وہی ہے, اور خداوند یسوع کے خلاف کیا گناہ کیا جا سکتا ہے؟ چانسز آر دیئر. ہاں کیوں نہیں, کیونکہ آزاد ورزی ہے, ہم پپٹ نہیں ہیں. خدا نے ڈکٹیٹر کے طور پہ وہ بیہیو نہیں کرتا. ہاں میں مانتا ہوں وہ مقتدر اعلیٰ ہے, ساری چیزیں, فرشتگان, حیوانات, چرند پرند, ابلیس, اس کے فرشتے سب اس کے اختیار کے نیچے ہیں, لیکن وہ ڈکٹیٹر نہیں ہے. گناہ ہوتا ہے, ہو سکتا ہے, کیا جا سکتا ہے, لیکن یہاں خاص بات یاد رکھنی ہے کہ جو گناہ روح القدس کے خلاف ہوگا, یعنی جو تعلیم وہ دیتا ہے یسوع کے بارے میں, جو کام وہ کرنا چاہتا ہے, یسوع نے جو کیے اور تعلیم جو دی, جب اس کو تواتر سے رد کیا جائے گا, جو خدا کا عرفان نہیں پاتا, خدا علم الخدا کو, خدا کے علم کو حاصل نہیں کرنا چاہتا, وہ خدا کے خلاف گناہ کر رہا ہے, یسوع کے خلاف گناہ کر رہا ہے, اور روح القدس پھر مجرم ٹھہراتا ہے. ان تینوں مقدس اقانیم میں سے روح القدس یہ کام پھر کرتا ہے کہ وہ زمین پر مجرم ٹھہراتا ہے, کیونکہ یسوع نے کہا میں مجرم ٹھہرانے نہیں آیا. یہ کام روح القدس کو ملا کہ وہ مجرم ٹھہرائے, وہ اس کو ملا. لیکن کیا گناہ کیا جا سکتا ہے؟ جی ہاں, لوگ کر رہے ہیں, حتیٰ کہ ایمانداروں سے بھی گناہ ہوتا ہے, نبیوں سے بھی ہوا. اب داؤد نبی کو کامن زبور میں اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, اس کے علاوہ بھی ہوا انبیاء کرام سے. اس لیے چانسز ہیں, کیوں؟ کیونکہ ہمارے اندر ایک فری چوائس پائی جاتی ہے, اور روح القدس اصل میں ایجنٹ ہے خدا باپ کا, خدا بیٹے کا, اور اس کے علم کو جو ریجیکٹ کرتا ہے, اس پر ایمان لانے سے جو گریزاں رہتا ہے, روح القدس پھر اسے مجرم ٹھہراتا ہے. یوں پھر روح القدس کی جو آواز کو رد کرتا رہتا ہے, وہ گناہ کے نیچے ہے, تھینک یو سو مچ, عدالت کے نیچے ہے. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو پرنسپل صاحب نے کی ہیں, اس پر ہم چونکہ ابھی سیکھ رہے ہیں, اور حتمی ابھی اور چونکہ اس آیت کا جو آدھا حصہ ہے وہ جب ہم اس پہ ڈسکس کریں گے, بحث کریں گے, تو حتمی نتیجہ اس کے بعد نکلے گا. سو اس کے بعد میں بھی اپنے کامنٹ اس میں شامل کروں گا. اس سے پہلے کہ اس پہ کوئی بھی کامنٹ کیا جائے, میں سب سے پہلے ریورنڈ وسیم اللہ کھوکھر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس آیت کا جو اگلا حصہ ہے جہاں لکھا ہے کہ روح القدس کے حق میں کفر بکے اس کو معاف نہ کیا جائے گا, اس کا مطلب ہمیں سمجھا دیں کہ یہ کیسی بات ہے کہ روح القدس کے حق میں ہم کفر نہیں بک سکتے ہیں. بھائی صاحب تھینک یو ویری مچ. اس میں کوئی شک نہیں ہے, پرنسپل صاحب نے خدا باپ اور خدا بیٹے کے تعلق سے بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں کہ ہم گناہ گار ہیں, اور سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں, اور ہم اس لسٹ میں شامل ہیں کہ ہم گناہ گار ہیں, بلکہ مقدس پولس رسول تو اپنے آپ کو چیف سنر بڑا عظیم. تو میں آپ کے سوال کو ایڈریس کروں گا 3 زاویوں سے. پہلے میں دیکھوں گا کہ روح القدس کے خلاف گناہ کیا ہے, پھر میں بتاؤں گا کہ روح القدس کے گناہ کی معافی کیوں نہیں ہے, اور پھر میں تیسری بات بتاؤں گا کہ اگر معافی نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا. تو یہ 3 چیزیں میں بتاؤں گا. پہلا میں بتاؤں گا کہ روح القدس کے خلاف گناہ کیا ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ یہ جو روح القدس کے خلاف جو کفر بکنا ہوتا ہے, جس کو بلاسفیمی کہتے ہیں, یہ بھی بلاسفیمی لا تھا, اور کفر بکنے کے لیے پھر سے میں پرنسپل صاحب کی اجازت سے یونانی زبان کا ہی لفظ بولوں گا, بلاسفیموس, وہ بلاسفیمیو تھا, اب یہ نون ہے, بلاسفیموس, یہ کفر بکنا یہ نون ہے, یہ ورب نہیں ہے. کفر سے مراد یہ ہے. اچھا, اب اس کو استعمال کیا ہے مختلف نئے عہد نامے کے جو رائٹرز ہیں, انہوں نے استعمال کیا ہے. مثال کے طور پر مقدس پولس رسول نے افسیوں 4:31 میں اور یہودا کے خط کے پہلے باب, اس کا 1 باب 8ویں آیت میں اس کو بدگوئی کا ترجمہ اس کا ہے. یہ
ब्लास्फेमस लफ्ज़ ही है, लेकिन इसका तर्जमा बदगोई किया गया है। फिर पहला थिमोथियुस 6:4 में और दूसरा पतरस 2:11 में भी इसका तर्जमा प्लूरल में यानी सिगा जमा में बदगोइयाँ कहा गया है। फिर मत्ती की इंजील के 27वें बाब की 39वें आयत में मुक़द्दस मत्ती रसूल ने ब्लास्फेमस का तर्जमा लान तान किया है, किसी को लान तान करना। फिर मुक़द्दस पौलुस ने ही पहला कुरिन्थियों 4 बाब की 13वीं आयत में इसका तर्जमा बदनाम किया है। और फिर मुक़द्दस पौलुस ने रोमियो के नाम खत के 3 बाब की 8वीं आयत में बुराई करना किया गया है। और फिर मुक़द्दस मत्ती रसूल ने ही 12वें बाब के 31वें आयत में कुफ्र बकना जो है ये इस्तेमाल किया। यानी एक ही लफ्ज़ के मुख्तलिफ तराजम यहाँ पर दिए गए हैं। और अगर हम ब्लास्फेमस को देखें कि व्हाट इज़ ब्लास्फेमी, तो इसमें हम देख सकते हैं यह है बदगोई करना, बुरा भला कहना, बदगोइयाँ करना, लान तान करना, किसी को बदनाम करना, बुराई करना, कुफ्र बकना, ये सारी चीज़ें आ रही हैं इस ब्लास्फेमी के ताल्लुक से। अब यह है कि इस गुनाह की माफ़ी क्यों नहीं, ये दूसरा पॉइंट है मेरा, क्यों नहीं। अब इसके लिए हम जाएंगे ज्यूश बैकग्राउंड में, उनका जो रिलीजियस कॉन्सेप्ट है रूहुल कुद्दस के बारे में क्या है। पहले यहाँ मैं अपने नाज़रीन के लिए बताना ही चाह रहा हूँ, यहूदियों के पास खुदा जो हवा मौजूद है, जिसको वो अच्छी तरह समझते हैं, वो मोनोथियस्ट है, यानी खुदाए वाहद के वो अभी पैरोकार हैं, और हम खुदाए सालूस को मानने वाले हैं। लेकिन इसके बावजूद वो प्रॉमिस्ड मसाया को बिलीव करते हैं। वो जो यीशु मसीह, जिसको खुदा ने यीशु मसीह, जिसको हम कहते हैं कि वो आ गया है, मसीह माऊद, जिसको वो बिलीव करते हैं, क्योंकि पुराने अहदनामे में खुदा ने यीशु मसीह प्रोमिसेस में मौजूद है, ठीक है, वादा किया हुआ क्राइस्ट जो है वहाँ मौजूद है। और जो पाक रूह का काम है वो पुराने अहदनामे में यहूदी इसको मानते हैं। और पहले क्या है, और खुदा की रूह पानियों के सतह पर जुम्मश करती थी, और उसके बाद में और खुदा की रूह मुझ पर नाजिल हुई, और खुदा की बार बार ये पुराने अहदनामे में खुदा की रूह का जिक्र है, गो कि वो मुअन्नस में इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि इब्रानी ज़बान में अगर रूह को देखेंगे तो वो खुदा की रूह इस्तेमाल आएगा, नए अहदनामे में ये मुज़क्कर बन जाएगा। अब पुराने अहदनामे में यहूदियों की अंडरस्टैंडिंग रूह के बारे में दो थी। अब हमारी तो बहुत, हमारे पास तो पूरी डॉक्ट्रिन है, हमारे पास तो खुदाई सलूस का तीसरा अकनूम है, हमारे पास तो बहुत बड़ा जिसको कहते हैं इल्म इलाहियात है हमारे पास, जो मसीहत के पास है। लेकिन यहूदियों के पास दो तरह की अंडरस्टैंडिंग थी। पहली बात वो ये कहते थे कि खुदा की जो रूह है, क्योंकि जब मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बोलूँगा वो खुदा का रूह नहीं बोलूँगा, खुदा की रूह बोलूँगा, क्योंकि पुराने अहदनामे के कॉन्टेक्स्ट में खुदा की रूह बोला जाता है। सो खुदा की जो रूह है वो खुदा की सच्चाइयों और खुदा के इरादे को बनी नौ इंसान तक पहुंचाने में मददगार है। ये यहूदियों का तसव्वुर है, जो वे समझते हैं कि खुदा की जो पाक रूह है वो यही काम करती है कि जो खुदा का इरादा है, खुदा के कलाम की सच्चाइयाँ हैं, वो अंबिया कराम के ऊपर, बादशाहों के ऊपर, और जो भी खुदा के लोग हैं, नज़ीर हैं, उनके ऊपर खुदा का कलाम नाजिल होता था। तो ये खुदा की पाक रूह का काम है जो खुदा के इरादे को, खुदा की सच्चाइयों को इंसान तक लेकर आना। ये पहला काम था रूहुल कुद्दस का। दूसरा रूहुल कुद्दस का ये काम था कि जो सच्चाइयाँ खुदा की, जो इरादा ज़ाहिर किया गया है, इंसान के दिलो दिमाग को तैयार करना कि उसको कबूल करे। ये दूसरा बड़ा अहम नुक्ता है नाज़रीन। यहाँ से हमारा ये मसला हल होना है कि रूहुल कुद्दस के ख़िलाफ़ गुनाह क्यों नहीं माफ़ किया जाता, यहाँ से ये मसला हल होना है। पहली बात जो मैंने बताई वो ये है कि रूहुल कुद्दस जो खुदा की रूह है पुराने अहदनामे में, इसका पहला काम खुदा की सच्चाइयों और इरादे को लोगों तक पहुँचाना। दूसरा काम कि लोगों को, उनके दिलो दिमाग को ये तैयार करना कि खुदा के इरादों और खुदा के प्लान को समझ सकें। यानी ये डबल टू वे काम है, खुदा के पैगाम को लाना और खुदा के पैगाम को कबूल करवाना भी रूहुल कुद्दस का काम है। आज भी ऐसा ही है बहुत सारी तरह पर। तो
آج تھوڑا سا کھل کی بات سامنے آ گئی ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے نئے عہد نامے میں تو خدا کا پاک روح جو ہے وہ تو ہر وقت ہی ہمارے درمیان میں اور بہت سارے کام جو ہے وہ کرتا ہے۔ خدائی ثالوث کا تیسرا قانون بھی ہے۔ اب یہ جو دوسرا حصہ ہے کہ انسان کے دل و دماغ کو کنٹرول کرنا، اس کو تیار کرنا کہ خدا کی سچائیوں اور اس کے ارادے کو سمجھا جائے، یہ بات ہے۔ اب یہ کیوں نہیں روح القدس کے خلاف گناہ معاف کیا جاتا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ روح القدس کو جب ہم اجازت نہیں دیتے کام کرنے کی، تو اس کا مطلب ہے کہ خدا کا جو میسج ہے، جو روح القدس لایا تھا، انسانوں کے پاس آیا تھا، وہ انسانوں نے تیار نہیں کیا۔ یعنی انسان اتنا سٹبن ہو گیا، اتنا متکبر ہو گیا، اتنا سخت دل ہو گیا کہ وہ روح القدس کو اجازت نہیں دے رہا کہ انسان کا جو سنگین دل ہے وہ خدا کے ارادے کو اور اس کی سچائی کو جان سکے۔ اور یہاں روح القدس کے خلاف جو گناہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا انکار کرنا جو ہے وہ اصل میں روح القدس کے خلاف گناہ ہے، کیونکہ روح القدس کا انکار کرنا خدائے ثالوث کا انکار کرنے کے مترادف ہے۔ اور اس وجہ سے اب میں بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں، ایک آدمی ہے آپ کے پاس سمجھانے کے لیے آیا ہے، آپ کو کونسل کرنے کے لیے آیا ہے۔ روح القدس آپ جانتے ہیں کہ کمفرٹر بھی ہے، کونسلر بھی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، اور کنسول بھی کرتا ہے۔ اب ایک بندہ میرے پاس پرنسپل صاحب ہے، مجھے کوئی ایشو سمجھانے کے لیے آئے ہیں، اور میں نے ان کے آنے سے پہلے دروازہ بند کر دیا ہے۔ دروازہ بند کر دیا ہے، یہ نوک تو کر رہے ہیں کہ بھئی کھول، میں تجھے اچھی باتیں سمجھانے آیا ہوں، تو میں نے وہ دروازہ کھولا ہی نہیں ہے۔ یہ جو روح القدس کے خلاف گناہ ہے نا، اصل میں یہ ہے کہ میں نے روح القدس کو اجازت ہی نہیں دی کہ وہ میرے دل کو تیار کرے کہ میں خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مان لوں، جو روح القدس کا کام ہے۔ روح القدس کا کام ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو اور خدا کے کاموں ارادوں کو اور خداوند یسوع مسیح جو نجات دہندہ ہے وہ انٹروڈیوس کراتا ہے ہمیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روح القدس کے آنے سے پہلے میں نے اپنے دل کا دروازہ بند کر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا مطلب ہے کہ یہ گناہ معاف نہ کرنا کی بجائے کروانا آ گیا ہے۔ یعنی روح القدس کے خلاف گناہ جو ہے وہ تو معاف شاید ہو ہی جاتا اگر میں دروازہ کھول دیتا تو۔ اور یہاں تھوڑا سا ٹیبل ٹرن کر رہا ہوں کہ یہاں روح القدس کے خلاف گناہ معاف روح القدس کا اتنی ذمہ داری نہیں تھی، میری ذمہ داری ہے کہ میں نے روح القدس کو اجازت ہی نہیں دی کہ میں خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات سن لوں، خدا کے ارادے کو سن لوں، اس کی سچائی کو سن لوں، اس کو بیان کروں، اور پھر روح القدس کو میں اجازت دوں گا تو پھر ہی وہ میرے اندر آئے گا اور وہ مجھے سمجھائے گا، وہ میرے ساتھ رہے گا۔ اس نے کہا کہ بلکہ وہ تمہارے اندر ہے۔ یہ نیو ٹیسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے، لیکن یہاں یہ بات ہو رہی ہے کہ کیونکہ روح القدس ہمارے دل و دماغ کو تیار کرتا ہے، لہٰذا میں نے تو اس کو تیاری کا موقع ہی نہیں دیا، میں نے تو دروازہ ہی نہیں کھولا، اس لیے میں نے روح القدس کا انکار کر دیا ہے۔ اور روح القدس کا انکار جو ہے اس کا مطلب ہے کہ اس میں نہ معاف کروانے میں، روح القدس کے خلاف گناہ نہ معاف کروانے میں میرا بھی پورا ہاتھ ہے، کیونکہ میں نے ویلکم نہیں کیا روح القدس کو۔ اور اس طرح سے روح القدس کے خلاف انکار خدا بیٹے، خدا باپ کے خلاف بھی انکار گردانا گیا ہے۔ یہ خدائے ثالوث کے خلاف جو ہے یہ گناہ جو ہے گردانا گیا ہے۔ لہٰذا اگر میں نے ویلکم ہی نہیں کیا، میں اس کشتی میں بیٹھا ہی نہیں ہوں، تو پھر تو میرا گناہ وہ معاف ہو ہی نہیں نہ سکتا، کیونکہ جب میں نے تو وہ توبہ کا موقع ہی نہیں ملا مجھے، کیونکہ گناہوں کی معافی جو ہے اس کے ساتھ ریپینٹنس کا بھی ذکر ہے، اور اگر وہ میں نے موقع ہی نہیں دیا تو کیسے میں یہ کر سکتا ہوں؟ اور پھر اگر ہم اس 10ویں آیت کو جو آپ نے پڑھی ہے، اور جو کوئی ابن آدم کے خلاف کوئی بات کہے اس کو معاف کیا جائے گا، لیکن جو روح القدس کے حق میں کفر بکے اس کو معاف نہ کیا جائے گا، میں نے بتا دیا ہے۔ اور یہ جو آیت ہے اگر آپ دیکھیں اس کو متی رسول کے کانٹیکس میں اور مقدس مرکز کے کانٹیکس میں دیکھیں، مقدس متی 12 باب کی 33ویں 36ویں آیت تک دیکھیں، اور مقدس مرکز کی 3 باب کی 30ویں آیت میں دیکھیں، تو یہاں پر جب یہ بات کہی گئی ہے، یہاں پر خداوند یسوع مسیح کے
ایک पोजेस्ड जो बदरू गिरफ्तार था उसको शिफा दी और उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया फ़कीह फरीसियों ने कि बाल्ज़बूल की मदद से ये निकाल रहा है, ये रूहुल कुद्स की तरफ से। अब ये जो रूहुल कुद्स की खिदमत थी, लोगों को तैयार करना, लोगों को खुदा के बारे में बताना, लोगों को समझाना, अब ये कह रहे हैं कि ये इब्लीस के वसीले से हो रहा है। इसलिए पुराने अहदनामे के ताल्लुक से इसका मतलब यह है कि उन्होंने रूहुल कुद्स के लिए दरवाज़ा बंद कर दिया है। उन्होंने ये जो ऑप्शन थी रूहुल कुद्स के से समझने की, उन्होंने ये ऑप्शन बंद कर दी है। अब यहाँ पर खुदा में यीशु मसीह ने बताया है कि तुम्हें पता है कि ये काम रूहुल कुद्स करता है, तुम ये क्यों कह रहे हो कि ये जो बाल्ज़बूल की मदद से आप ये बदरू को निकालते हैं। ये इसको क्लैरिफाई करने के लिए वहाँ पर खुदा में यीशु मसीह ने एक स्टेटमेंट दी है कि इब्ने आदम के खिलाफ तो अगर कुछ कहोगे तो वो माफ़ हो जाएगा, लेकिन रूहुल कुद्स जिसकी जिम्मेदारी है कि तुम्हारे दिलो दिमाग को तैयार करे, तुमने तो उसको इजाज़त ही नहीं दी, लिहाजा क्योंकि तुम्हारी खुद जिम्मेदारी है, ये तुमने दरवाज़ा खुद बंद कर लिया है। और ये जो लूका का कॉन्टेक्स्ट है, ये फ़कीहों और फरीसियों की रियाकारी के खिलाफ साथ जोड़ा गया है इसको। यानी इस आयत को जो उन पर अफसोस किए, उनकी रियाकारी है कि तुम ऐसे करते हो, तुम ऐसे करते हो, तुम ज़ाहरी जो है इबादत करते हो। और यहाँ पर भी फ़कीहों और फरीसियों ने अपनी रियाकारी की वजह से उन्होंने रूहुल कुद्स को इजाज़त नहीं दी। सो नाज़रीन, यहाँ रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह करने से मुराद यह है कि रूहुल कुद्स को इजाज़त ही ना देना कि वो मेरी ज़िंदगी में आए, जो कि आज नए अहदनामे का दौर है। नए अहदनामे में हमारा दौर आज रूहुल कुद्स है। खुदा की मौजूदगी आज फिज़िकल नहीं है, आज स्पिरिचुअल रेल में खुदावंद यीशु मसीह हमारे दरमियान मौजूद हैं, और वो दूसरा मददगार यानी यीशु मसीह जैसा ही जो पर्सन है वो हमारे दरमियान में मौजूद है। अगर हम उसको इजाज़त नहीं देंगे तो ये गुनाह रूहुल कुद्स के खिलाफ हो जाएगा, यानी हम एथियस्ट गिने जाएंगे। यानी खुदा ने पाक रूह के वसीले से हमें समझाने की कोशिश की और हम नहीं समझे, हमने दरवाज़ा बंद किया, हम एथियस्ट हो गए। इसकी वजह से हम सज़ा के लायक होंगे, क्योंकि हमने खुदा को इजाज़त ही नहीं दी कि वो हमारी निजात का इंतज़ाम कर सके। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो हमने खुदावंद के खुदाम से जानी हैं, सीखी हैं, और बड़ा अच्छा ज़बरदस्त कॉन्टेक्स्ट जो मुक़द्दस मत्ती और मुक़द्दस मरकुस के दोनों हवाला जात में से दिया गया है खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक़ से, कि जब उन्होंने बदरू गिरफ्तार शख्स को आज़ाद किया है तो फ़कीहों फरीसियों की तरफ से इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये बाल्ज़बूल की मदद से निकालता है, जबकि हम खुदावंद यीशु मसीह की जो खिदमत है उसमें देखते हैं कि ये रूहुल कुद्स की मिनिस्ट्री और उसकी खिदमत है कि रूहुल कुद्स उनकी ज़िंदगी में मौजूद है। और दरअसल जब वो रूहुल कुद्स को बाल्ज़बूल से जोड़ रहे थे कि ये बाल्ज़बूल की मदद से, तो खुदावंद यीशु मसीह ने तब कहा है, तब इस बात को उनके सामने रखा है कि जो रूहुल कुद्स के ख़िलाफ़ गुनाह है, यानी कि खुदावंद यीशु मसीह के अंदर जो कुव्वत और कुदरत मौजूद है वो तो रूहुल कुद्स के साथ मिलकर इस खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। और कलाम में बहुत दफ़ा ये ज़िक्र मिलता है रूहुल कुद्स की रहनुमाई में वो गए हैं, रूहुल कुद्स की रहनुमाई में वो चल रहे हैं। सो दरअसल उन्होंने चैलेंज किया है रूहुल कुद्स को जो यीशु मसीह के अंदर है, और इसलिए यीशु मसीह ने इस बात का इकरार किया और कहा है कि जो शख्स जो है वो रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह करेगा। यहाँ पे बड़ी सादा सी बात यह है कि इन लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत को मानने से इनकार किया है। मतलब यह है कि जो यीशु मसीह को मानता नहीं है, उसकी कुदरत को नहीं मानता, यही दरअसल रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह है। जी वसीमुल्लाह खोखर साहब, आप क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक है, आपने बिल्कुल सही दुरुस्त है। सो रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह का जो मतलब है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि जब कोई भी इंसान शख्स जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल ना करे। सो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब तक कोई शख्स यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं कर रहा, इसका मतलब यह है कि रूहुल कुद्स की कन्विक्शन, कायलियत को एक्सेप्ट नहीं कर रहा और वो रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह कर रहा है।
सो बड़ी ज़बरदस्त वजाहत जो खुदावंद के दोनों खुदाम ने हमारे साथ शेयर की है, और यकीनन इसको समझना अब बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं रहा है, बड़ा ही आसान है कि रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह का मतलब क्या है। रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह का मतलब है खुदावंद यीशु मसीह का इनकार करना या उसे एक्सेप्ट ना करना, उसकी कुव्वत, उसकी कुदरत को, उसके निजात दहिंदा होने को ना मानना रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह है। नाज़रीन, अगले हिस्से में हम बड़ी खूबसूरत बातें सीखने को हैं, जानने को, और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पाएंगे। एक शख्स का जिक्र जिसने कुफर बका, उसे माफ़ी मिली, बाइबल मुकद्दस में इसका जिक्र हमें मिलता है। इस ताल्लुक से हम ज़रूर सीखेंगे। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम में रोशनी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से सीख रहे थे, और यकीनन आप सब ने बड़ी बरकत पाई है। एक बड़ा अहम सवाल बाइबल मुकद्दस में हम जानते हैं, सीखते हैं, अभी सीख रहे हैं कि जो रूहुल कुद्स के खिलाफ कुफर है, इसकी कोई मुआफ़ी नहीं है। लेकिन आए मेरे साथ एक हवाला बाइबल मुकद्दस में से देखें। मुकद्दस पौलुस रसूल का मुकद्दस तीमुथियुस के नाम लिखा गया पहला खत, पहला बाब, और इसकी 12वीं और 13वीं 2 आयात बाइबल मुकद्दस में से हम अपनी रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। लिखा है, मैं अपने ताकत बख्शने वाले खुदावंद मसीह यीशु का शुक्र करता हूँ कि उसने मुझे दियानतदार समझकर अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया। अगरचे मैं पहले कुफ्र बकने वाला और सताने वाला और बेइज्जत करने वाला था, तो भी मुझ पर रहम हुआ, इस वास्ते कि मैंने बेईमानी की हालत में नादानी से ये काम किए थे। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुकद्दस के इस हिस्से में हम पढ़ रहे हैं कि मुकद्दस पौलुस रसूल इस बात का एतराफ़ करते हैं, इकरार करते हैं, कह रहे हैं कि मैंने कुफर बका है, मैंने ये गुनाह किया है, और उसके बाद वो कह रहे हैं कि मुझ पर रहम भी हुआ है, यानी फिर मुआफ़ी भी मिली है। बाइबल मुकद्दस इस ताल्लुक से क्या तालीम देती है और क्या सिखाती है, हम जानेंगे। प्रिंसिपल साहब हमारे साथ हैं और हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इनसे फ़ायदा उठाएं। प्रिंसिपल साहब हमारी रहनुमाई करें। जब एक जगह कहा गया है कुफर की माफ़ी नहीं, दूसरी जगह हम देखते हैं कि कुफर बकने वाला शख्स खुद कह रहा है कि उसे इसकी मुआफ़ी मिली है। क्या मतलब है इसका? बात यह है कि जब हम खुदाए कुद्दूस व वाहद को देखते हैं तो हम याद रखें कि वो आदिल, मुनसफ, जी हाँ, और वो गुनहगार को सज़ा भी देता है, जी हाँ बिल्कुल, लेकिन वो रहम और फज़ल से भरा हुआ खुदा भी है। रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह मुआफ़ नहीं किया जाएगा। उनका जो तवातर से खुदाए रूह अक़दस की आवाज़ को रद्द करते रहते हैं, आखिर तक जो बिल्कुल रद्द कर देते हैं, उनका गुनाह जो पाक रूह के ख़िलाफ़ और खुदाए कुद्दूस व वाहद के ख़िलाफ़ है, वो नाकाबिले मुआफ़ी है। लेकिन वो जो बेईमानी की हालत में, नादानी की हालत में गुनाह करते रहे, नादान वो है जो बेअक्ल है, बेईमान, जिसका जिक्र यहाँ पर रसूल कर रहा है, वो ये है कि मैं यीशु को बतौर निजात और निजात दहिंदा नहीं मान रहा था, और मसीह को जैसा उनका तसव्वुर था वैसे वो देखना चाहता था। यहूदी तसव्वुर ये है कि मसीह आएगा, उसके हाथ में तलवार होगी और वो दुश्मनों के तलवार से गले काटता जाएगा। और वो यीशु के बारे में कह रहे थे कि अगर तू मसीह है तो फिर करिए काम कि रोमियों के तलवार उठा और रोमियों के जो हमारे दुश्मन है गले काट डाल, ताकि हम इनसे मखलसी पाएं और पूरी दुनिया में राज करें। तू हमारा दाऊद का जो तख्त खाली है 450 वर्ष से,
उस पे फिर तू आके बैठ था कि पूरी दुनिया में हम राज करें। लेकिन यीशु अल मसीह तो ऐसा मसीह बन के नहीं आया था, वो तो जिंदगी देने आया Praise था। God. हर एक को तलवार हाथ में लेके बिल जबर मसीहत फैलाने मसीह नहीं आया था, या दुश्मनों को तलवार से गले काटने के लिए मसीह नहीं आया था। मसीह तो फिरौतनी की हालत में, खाकसारी की हालत में आया था। खादिम की सूरत, मतलब है पस्तियों की इंतहा अपने अंदर लेके आया था। तो वो तवक्को कर रहे थे कि ये कुछ करे, कि अगर तू मसीह है तो बता। लेकिन यीशु अल मसीह को जब वो ऐसे नहीं देख रहे थे, इसीलिए यूहन्ना इस्तबागी ने भी, जिसने एक वक्त था जब इकरार किया, देखो खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है, आसमानी बर्रा, वो जो गुनाह की कुर्बानी देगा। और फिर एक वक्त आया जब वो जेल में है, उसका ईमान मुतजलजल होता दिखाई दे रहा है, और उसने अपने हवारियों को भेजा कि जाओ जाके दरियाफ्त करो, आने वाला तू ही है या हम किसी और की राह देके, क्या तू ही मसीह है तो फिर निकल, मुझे रिहाई दे, दिलवा हमें दूसरों से भी। चुनाचे वो बेईमानी की हालत में थे यहूदी। हालांकि पौलुस रसूल शरा का आलम था, फरीसियों का फरीसी था, बिन्यामीन के कबीले में से था, और सब कुछ अपने बारे जबरदस्त लिस्ट, अगर वो फख्र करना चाहे तो उसने कहा मैं कर सकता हूँ। अपने जमाने का बुलंद तर रबी के कदमों में बैठकर, गमलीएल के कदमों में बैठकर, जो आज के जमाने का पीएचडी, उसके कदमों में बैठकर उसने तालीम पाई थी शरा के एतबार से। लेकिन बेईमानी की क्या बात करें, मसीह पर ईमान नहीं था कि ये ही मसीहा नबियों से बड़ा, यही बादशाहों का बादशाह, और यही अफजल सरदार काहिन बन कर आया है, ये नहीं कबूल कर रहा और था। यही दरअसल कुफर था। यही कुफर था। इसलिए वो यहाँ पर बड़ी सफाई से फिरौतनी की हालत में पाक रूह के इल्हाम से ये लिख रहा है। उसको पाक रूह बता रहा था ये तेरा गुनाह था, तू बेईमान था, शरा के एतबार से तो तू चल रहा था, उसमें आलम शरा था, लेकिन तू शरीयत में होते हुए भी यहाँ ज़हनी एतबार से तो दिल में मसीह को कबूल नहीं कर रहा था। यीशु नजात है ये तू कबूल नहीं कर रहा था। और अब ये हुआ कैसे कि उसने कुफ्र बका नादानी की हालत में, बेईमानी की हालत में, लेकिन मुआफ़ी कैसे उसे मिली। यहाँ पर लिखा है एक बहुत ज़बरदस्त खुदा का काम है, और ज़रा मेहरबानी से देखें कि लिखा है, अगरचे मैं पहले कुफ्र बकने वाला, सताने वाला और बेइज्जत करने वाला था, नेवरदलेस, बहुत ख़ास लफ्ज़ है, तो भी अगरचे मैं ये था, ये बहुत पिवटल वर्ड है, इसके गिर्द घूमेगा सारा कुछ। अब तो भी बड़ी पावर है इस लफ्ज़ में। बड़े बड़े तो चक्के चढ़ा देता। तो भी क्या हुआ, तो भी मुझ पर रहम हुआ। मेहरबानी से जरा याद रखें फजल क्या है, रहम क्या है। रहम जिस चीज का मैं हकदार हूं, जब वो मुझे ना मिले, ये रहम है। या बड़ा छोटे को ना दे, मैं किस चीज का हकदार हूं। किताब मुकद्दस में लिखा है जो जान गुनाह करती है सो मरेगी। फिर लिखा है रोमियो के नाम खत में, गुनाह की मजदूरी मौत, अबदी मौत है। जब गुनहगार दयानतदारी के साथ कहता है मैं गुनहगार हूं, ऑनेस्ट सिनर, जब कोई दयानतदारी के साथ इकरार कर रहा है, कई लोग कहते हैं मैं कितने गुनाह किया है, मैं कदों गुनाह करना, फरीसियों की तरह। तो जो कोई इकरार करता है हाँ मैं बदकार हूं, मुझ पर रहम कर, तो फिर खुदा जो चीज देनी थी, उसे मिलनी थी, गुनाह के सबब से अबदी मौत, अबदी जुदाई,
खुदा वहाँ से निकालता है। रहम का फिर मतलब क्या हुआ? जिस चीज़ का मैं हकदार हूँ वो मुझे ना मिले, उसकी जगह। फिर फजल क्या है? जिस चीज़ का मैं हकदार हूँ वो ना मिले, ये रहम है। जिसका हकदार नहीं वो मिले, ये फजल है। जिस चीज़ का हकदार नहीं। हकदार नहीं, और वो क्या है? रास्तबाजी का खिलत। रास्तबाजी का खिलत, पोशाक रास्तबाजी की। उसके पर ईमान लाने से, उसके फजल के सबब से क्या किए गए हैं? मुफ्त रास्तबाज ठहराए गए हैं। वो फजल भी करता है, रहम भी करता है। पहले रहम करता है, फिर फजल से अपनी बगलों में, बाहों में लेता है। चुनांचे उस पर फजल भी हुआ, फजल का भी जिक्र करता है, रहम का भी जिक्र करता है। क्यों? क्योंकि उसने अपनी बदी का इकरार किया, अपनी बदी को माना। फरीसी मान नहीं रहे थे, इसने इकरार किया कि मैं सबसे बड़ा गुनहगार हूं। यकीनन जब दमिश्क की राह पर यीशु से मिले थे, उस वक्त उसके दिल के अंदर तौबा, एक दिल उसका टूट चुका होगा कि अरे यीशु, यकीनन मैंने तुझे सताया, मैंने तुझे बेइज्जत किया, मैंने तेरे खिलाफ कुफर बके, मुझे माफ फरमा। दिल के अंदर आंसू मुझसे वो भीग गया होगा। मुझे याद है 2 फरवरी 68 जब खुदा के रूह ने मुझसे कलाम किया, तो फिर मेरा दिल बिल्कुल टूट गया। मैं बदी में था, पूरे तौर से बदी में था, गुनाह की दलदल में था। रूहुल कुद्स ने, कलाम ने मुझे छुआ और मुझे पूरे तौर से, मेरा कोट आंसुओं से भीगा हुआ था। फिर मुझ गुनाहगार पर फजल और रहम हुआ। और Praise अपने God. किरदार से जब मैं खुदा की तौहीन करता रहता था, चर्च का क्वायर का लीडर था, यूथ का लीडर था, लेकिन अपने किरदार से बेइज्जत करता था मसीह को। लेकिन मुझ पर रहम हुआ, Praise मुझ पर फजल हुआ। Praise सो जब तौबा के आंसू गिरते हैं, जब रूह बिखरता है यीशु के कदमों में, फिर फजल की नदियां, रहम के चश्मे जारी Praise हो God. जाते हैं। Praise God. Praise God. थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें नाजरीन जो अभी हमने प्रिंसिपल साहब से सुनी हैं। और यकीनन जब तक मुकद्दस पौलुस रसूल ने यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, वो कुफर बकने वाले हैं। यही बात हम पहले हिस्से में भी शेयर कर रहे थे कि जब तक हम यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं करते, तो दरअसल यही रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह है। इसकी एक और जगह तस्दीक की है खुदावंद यीशु मसीह ने। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो निकालिए। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 16वां बाब और इसकी 6 आयत से अगर मैं आपके लिए पढ़ूं, लिखा है, बल्कि इसलिए कि मैंने ये बातें तुमसे कहीं तुम्हारा दिल गम से भर गया, लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूं कि मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद है, क्योंकि अगर मैं ना जाऊं तो वो मददगार तुम्हारे पास न आएगा, लेकिन अगर जाऊंगा तो उसे तुम्हारे पास भेजूंगा, और वो आकर दुनिया को गुनाह और रास्तबाजी और अदालत के बारे में कसूरवार ठहराएगा। अब कसूरवार क्यों ठहराएगा? लिखा है 9वीं आयत में, गुनाह के बारे में इसलिए कि वो मुझ पर ईमान नहीं लाते। रूहुल कुद्स का मुजरिम वो है जो यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं करता है, जो यीशु मसीह को अपने जिंदगी में बादशाह नहीं मानता, निजात दहिंदा नहीं मानता। रूहुल कुद्स की कायलियत सबके लिए है, वो सबको मौका फराहम करता है, कायल करता है, आवाज़ देता है, बुलाता है, कन्विक्शन देता है, क्योंकि ये रूहुल कुद्स की एक खिदमत है, उसकी एक मिनिस्ट्री है कि वो लोगों को कॉल करता, बुलाता है, कन्विक्ट करता है। लेकिन जब तक हम उसकी आवाज़ को नहीं सुनते, उस वक्त समझ लें कि हम दरअसल रूहुल कुद्स के खिलाफ गुनाह कर रहे हैं। और इसी पे दोनों ये हमारे जो प्रोग्राम्स हैं इसी पे चूँकि बेस कर रहे हैं, यही बात हम
آپ سب کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. آگے بڑھیں گے اور اس پیسج کی جو ابھی ہمارا متن ہے آج کا، اس میں سے 2 آیات 11ویں اور 12ویں آیت کی تفسیر کے لیے میں ریکویسٹ کروں گا ریورنڈ وسیم اللہ کھوکھر صاحب سے کہ وہ اس کی تفسیر کر دیں. 11ویں اور 12ویں آیت 12ویں باب. اور جب وہ تم کو عبادت خانوں میں اور حاکموں اور اختیار والوں کے پاس لے جائیں تو فکر نہ کرنا کہ ہم کس طرح یا کیا جواب دیں یا کیا کہیں، کیونکہ روح القدس اسی گھڑی تمہیں سکھا دے گا کہ کیا کہنا چاہیے. سو یہ 2 آیات ہے ناظرین جو پادری صاحب نے مجھے ذمہ داری دی ہے کہ ان کو ہم اس کانٹیکس میں دیکھیں جو ہمارے سامنے ہے. یہاں بات پھر فقیہی اور فریسیوں کی ہو رہی ہے کہ اب اس نہج تک یہ پہنچ چکے ہیں کہ اب خداوند یسوع مسیح ایمانداروں کو فائنل انسٹرکشنز دے رہے ہیں کہ آپ کے ایمان کی بدولت یا ایمان کی وجہ سے ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کے اوپر ایذا رسانی کے پہاڑ ٹوٹے گے. آپ مشکلات کا سامنا کرو گے ایمان کی وجہ سے. یہ پہلی صدی کی بات ہو رہی ہے دن. اور اس کے بعد ہم 9 میں لے جائیں تو آج بھی حالت ایسی ہی ہے. ایماندار جہاں بھی ہیں وہ اپنے ایمان کی وجہ سے ایذا رسانی کا شکار ہیں. اب اس کو کنسول کرنے کے لیے اور اس کو تسلی دینے کے لیے خداوند یسوع مسیح نے ایک بات کہی ہے کہ جب تم پر ایذا رسانی ہو، کلیسیا کے اوپر مشکلات ہوں، تو تم پر جو سچویشن بنے گی وہ یہ بن سکتی ہے کہ وہ تم کو عبادت خانوں اور حاکموں اور اختیار والوں کے پاس لے جائیں. یہ حالات آئیں گے تو اس وقت اپنے ایمان کا پلہ چھوڑ نہ دینا. اس وقت فکر نہ کرنا کیونکہ آپ نے زندہ خدا کی عبادت کی ہے. سو خدا کے پاک روح کی ذمہ داری ہے کہ وہ ساری فکریں جو ہے وہ ہماری اٹھا لے، کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے کہ ہم کس طرح کیا جواب دیں اور کیا کہیں، کیونکہ روح کو اسی گھڑی تمہیں سکھائے گا کہ کیا کہنا ہے. اب اس کی پہلے ہم مس انڈرسٹینڈنگ دیکھیں کیا ہے. ان آیات کی انڈرسٹینڈنگ تو بعد کی بات ہے، پہلے ہم مس انڈرسٹینڈنگ، اس کو انڈرسٹینڈ کم کیا جاتا ہے اور اس کو مس انڈرسٹینڈ، میں ترجمہ کر دیتا ہوں سر، کہ اب ہم اس کو سمجھنے کی بجائے ہم اس کو غلط سمجھ بیٹھے ہیں. یہ جو آیات ہیں یہ اس کو صحیح سمجھنے کی بجائے ہم غلط سمجھ بیٹھے ہیں. اب یہ جو آیت ہے بہت سارے پاسبانوں نے اسے ان آیات کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا ہے اور وہ سرمندیں تیار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو روح القدس سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے سنڈے کو پلپٹ پہ جانا ہے اور خدا کے پاک روح نے بس شروع ہو جانا ہے اور ہم نے وہ بولنا شروع کر دینا ہے. تو ہم نے تو آدھا پونا گھنٹہ ٹکا کے کلیسیا کی خدمت کرنی ہے اور خدا نے ہمیں برکت دے دینی ہے. ہمیں کوئی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ میں جب پہلے میں نے ٹیچنگ منسٹری شروع کی تو میں نے بہت سفر کیا اس بات میں کہ میں لوگوں کو بائبل کے پاس لانے کی کوشش کر رہا تھا. لوگ کہہ رہے تھے پادری صاحب آپ روح القدس کے خلاف گناہ کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں تو روح القدس دیتا ہے، ہم تو پلپٹ جاتے ہیں، ہمیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے نہ، ہم نے تو بس دعا کر کے پلپٹ پہ کھڑے ہو جانا ہے اور خدا کے پاک روح نے بتا دینا ہے کہ کیا بولنا ہے اور ہم نے بس کلیسیا کی خدمت کر دینی ہے. اور ایک وقت آیا کہ ان کو سمجھ آ گئی. میں نے ان کو یہی بتایا کہ پوری بائبل مقدس میں خدا نے کہیں بھی وعدہ نہیں کیا کہ آپ بغیر سرمن تیار کیے اتوار کو چرچ میں چلے جائیں اور خدا کا پاک روح آپ کے سامنے حوالہ بھی دے دے گا اور آپ کو وہ کلام بھی دے دے گا جو پیش کرنا ہے. بائبل مقدس میں ایسا کوئی حوالہ نہیں ہے، بلکہ بائبل مقدس کے تمام جو رسول ہیں، جو اپوسلز ہیں، جو خدمت کرنے والے ہیں، وہ باقاعدہ تحقیق کرتے رہے ہیں اور بائبل مقدس کی سچائیوں کو کھوج لگاتے رہے ہیں اور پھر بتاتے رہے ہیں. بغیر تیاری کے سرمن مت کیجئے، آپ پورے 7 دن محنت کریں اور پھر جا کے خدا ان کے کلام کو پیش کریں، کیونکہ بائبل میں فیصلہ کیا ہوا ہے
کہ تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ تاریکی دور ہو جائے تو صرف بائبل ہی نہ پڑھیں، اس کی تشریح بھی کریں، اس کی ایکسپوزیشن بھی کریں۔ اور آگے پادری صاحب بڑی خوبصورت اس کا دوسرا حصہ ہے، وہ عقل بے وقوفوں کو یعنی سادہ دلوں کو عقل مند بناتی ہے، اور سادہ دلوں کے لیے جو عبرانی زبان کا لفظ ہے اس کا مطلب بے وقوفوں کو، احمقوں کو۔ یعنی آج ہم احمقانہ حرکتیں کرتے رہیں گے جب تک ہم خدا کے کلام کی صحیح تفسیر نہیں سیکھیں گے۔ سو بائبل مقدس ہم احمقوں کو عقل مند بنا دے گی اگر ہم اس کی تفسیر میں جائیں گے۔ سو پلیز جتنے بھی پاسبان ہیں وہ اپنے مطالعہ کریں، پڑھ کے جائیں، اور اچھی وکیبلری کے ساتھ، اچھی تیاری کے ساتھ جب آپ پریزنٹ کریں گے پھر پاک روح آپ کے ساتھ۔ یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ کیا ہے؟ انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جب ہمارے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ آئیں گے، یہ انڈرسٹینڈنگ ہے اس کی، جب ہمارے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ آئیں گے، ہم انڈر اظہار ثانی ہوں گے، ہم پرسیکیوشن کے نیچے ہوں گے، کیا ہوگا ناظرین؟ اگر خدا نخواستہ کوئی شخص آئے، مجھے ایک دم سے وہ گن پٹی پہ پسٹل رکھ دے یا 2 چپیڑے مارے تو میں حواس باختہ ہو جاؤں گا، مجھے بالکل نہیں اندازہ ہوگا کہ میں نے اب کیا بولنا ہے۔ اس سچویشن میں ہولی اسپرٹ نے ذمہ داری لے لی ہے، کیونکہ آپ ایمان کی وجہ سے مار کھا رہے ہیں، لہٰذا روح القدس آپ کو سسٹین کرنے کے لیے، آپ کی مدد کرنے کے لیے وہاں موجود ہوگا، پلپٹ میں نہیں موجود ہوگا، یعنی سرمن کرنے کے وقت کے لیے آپ کو پڑھنا پڑے گا یہاں، اس لیے کہ یہاں خدا کا پاک روح جانتا ہے کہ اب میں اپنے آپ میں نہیں رہا، میرا ذہن میرا ساتھ نہیں دے رہا، لہٰذا خدا کی ذمہ داری ہے کہ وہ پاک روح کے وسیلے سے آپ کٹہرے میں کھڑے ہوں یا کسی جگہ پر جائیں، ایسی جگہ پر جہاں آپ کو حاکموں کے سامنے یا عبادت خانوں سے کھینچ کر مذہبی رہنماؤں کے سامنے جائیں، یا جہاں بھی جائیں، خدا کا پاک روح لکھا ہوا ہے، فکر نہ کرنا، روح القدس اسی گھڑی تمہیں سکھا دے گا کہ کیا کہنا ہے۔ اس وقت تمہیں نہیں پتا، کیونکہ تم اگر بولو گے تو غلط ہو جائے گا۔ اب تیسری بات میں جلدی سے بتاؤں، مسیحی زندگی شاہد ہونا بھی ہے اور شہادت ہونا بھی ہے، یعنی ہم شاہد بھی ہیں اور شہید بھی ہیں۔ سو یہ جو مارٹرڈم لفظ ہے نا، مارٹر جس کو ہم کہتے ہیں وٹنس کرنا، شہادت دینا، اس کا مطلب شاہد ہونا بھی ہے، یعنی ایمان کا شاہد ہونا، گواہ ہونا کہ خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے کیا کیا ہے، اور ہمیں اس ایمان میں شہید بھی ہونا ہے۔ شہادت جو لفظ ہے اس کا مطلب گواہی دینا بھی ہے، اور شہادت کا مطلب جو ہے وہ جان کی قربانی دینا بھی ہے، جس کو مارٹرڈم کہتے ہیں۔ یہ بھی بائبل مقدس نے انٹروڈیوس کیا ہے۔ نیا نامے میں جو پہلا شہید ہے وہ سٹیون ہے، جو بائبل مقدس میں ریکارڈ ہے۔ سو شہادت کا کانسیپٹ بھی بائبل مقدس نے دیا ہے۔ سو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ تمہیں شہید بھی ہونا ہے اور شاہد بھی ہونا ہے، اور مکاشفہ 2:10 میں فائنل انہوں نے کر دیا ہے کہ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ سو لہٰذا یہ آیات جو ہے ہمیں ہماری مشکل میں ہماری مدد کے لیے ہماری تسلی کا سبب بنی ہوئی ہے۔ تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت باتیں، بابرکت باتیں، اور اس سے ملتا جلتا ایک واقعہ میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک پادری صاحب تھے، تو پادری صاحب کلام سنا رہے تھے، اور پادری صاحب نے جی بڑی جوش و خروش سے کلام سنایا، کیونکہ وہی جو بات آپ کر رہے ہیں، روح القدس کی مدد سے کہتے ہیں کہ میں نے آج بڑا اچھا کلام سنایا ہے، اور بعد میں لوگوں سے جب مل رہے ہیں تو کہتے ہیں آج تو پاک روح نے بڑا کام کیا، مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کہاں سے کلام آیا ہے اور کیسے میں نے سنایا۔ اب لوگ بھی آگے سے بڑے سمجھدار تھے، انہوں نے کہا پائی صاحب آج ہمیں بھی سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے سنایا کیا ہے۔ یہ حالات ہیں ان لوگوں کے جو بلا وجہ روح القدس کا نام لگاتے ہیں، اور کئی موقعوں پہ میں نے دیکھا ہے کہ روح القدس کا نام لے کر سمجھ لیں کہ اس نام کو وہ مس یوز کرتے ہیں، کئی جگہوں پر تیاری نہیں کی، روح القدس کا نام لگا دیا، جسٹیفائی کر دیتے ہیں، کوئی کلام ریپیٹ کرنا ہے پاک روح کا نام لگا دیا، اس طرح کے کئی ایسے ہتھ کنڈے لوگ استعمال کرتے جو کہ درست نہیں ہے۔ اچھا ہے کہ جب آپ کے پاس وقت ہے تیاری کریں، محنت کریں، اس میں کوئی اگر پاک روح آپ کی اس لمحے میں مدد کر سکتا ہے، آپ سمجھتے ہیں، تو کیا اگر آپ ایک ہفتہ پہلے روح القدس کی حضوری میں بیٹھ جائیں تو کیا اس وقت پاک روح مدد نہیں کرے گا؟ اس وقت تو آپ کے پاس بہت وقت بھی ہے روح القدس کے تابع رہنے کا،
اور اس کے بعد لکھنے کا، نوٹ کرنے کا، ریسرچ کرنے کا، تو بہت زبردست ہم خدا کے کلام کی منادی کر سکتے ہیں روح القدس کے تابع رہ کر۔ اور اس کے ساتھ کبھی بھی کوئی بھی جو خدا کا خادم ہے وہ اس سے انکار نہیں کرتا کہ ہم تیاری کے ساتھ جائیں اور خدا کا کلام سنائیں، تو اس وقت بھی روح القدس ہی دراصل ہمیں استعمال کر رہا ہوتا ہے، اور روح القدس ہی لوگوں کو قائل کرتا ہے، اور جو کچھ بھی اس کی مرضی ہے اس وقت بھی روح القدس ہی کے وسیلے سے ہم لوگوں سے کہہ رہے ہوتے ہیں۔ کئی دفعہ میرے بھی ساتھ ایسا ہوا ہے، کئی اور خادموں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ ہم تیاری کے ساتھ جاتے ہیں تو اس میں سے جو ہم نے سنانا ہے اس میں بھی کئی دفعہ اضافی باتیں روح القدس شامل کر دیتا ہے جو ہماری تیاری کا حصہ بھی نہیں ہوتی ہیں، تو یہ دراصل کوئی اور نہیں ہے بلکہ روح القدس ہے۔ اچھا ہے کہ ہم روح القدس کے تابع رہ کر یہ ساری خدمت کریں، تو یقیناً یہ بڑی بابرکت خدمت ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور بڑی جو خوبصورت بات ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی ہم خدا کے کلام کو پیش کرتے ہیں اور کوئی بھی بات کرتے ہیں، ہمیشہ ہماری ہر بات کے پیچھے خدا کے کلام کی بنیاد ہونا ضروری ہے۔ کئی دفعہ خدا کا کلام کچھ بیان کرے، ہماری کئی ایسی تفاسیر ہیں، کئی ایسی باتیں ہیں جو کہ متصادم ہیں، جو کہ اس کے ساتھ ملتی ہی نہیں ہیں۔ سو اچھا ہے کہ وہ بات کلیسیا کے ساتھ شیئر کی جائے، لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے جو خدا کا کلام رہنمائی کرتا ہے۔ اور اس کے ساتھ چونکہ آج ہم نے بڑی زبردست، اور گزشتہ پروگرام میں بھی ہم نے جو بلاسفمی کے حوالے سے، کفر بکنے کے حوالے سے، خدا کی پاک ذات کے حوالے سے ہم نے سیکھا ہے، بڑی زبردست ایک ٹیچنگ ہم سب کے ساتھ جو شیئر کی گئی ہے، اور ہمارا ایمان ہے آپ سب نے بڑی برکت پائی ہے، اور یقیناً بہت کچھ سیکھا ہے ان باتوں کے تعلق سے، کیونکہ یہ ایسے سوالات ہیں جو اکثر مسیحی پوچھتے رہتے ہیں۔ بہت سارے خدام بھی ہمیں کالز کرتے ہیں، پوچھتے ہیں ان سوالوں کے تعلق سے۔ سو اچھا ہے ایک زبردست ٹیچنگ ان تک پہنچی ہے، ایک زبردست تعلیم جو ہے ان تک پہنچی ہے تاکہ وہ سیکھیں اور بہت سارے لوگوں کے لیے بابرکت ثابت ہوں۔ تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو سو مچ۔ آپ کا بھی شکریہ۔ یقیناً ناظرین آج کا بھی پروگرام ہم سب کے لیے بڑا بابرکت رہا ہے۔ ابھی بھی آپ کا کچھ سوال ہو، اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں، اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں، کوئی ٹیسٹیمنی ہو شیئر کر سکتے ہیں، کوئی دعائی درخواست ہو دے سکتے ہیں۔ ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں، سیکھ سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔